बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन हज़रात, गपशप विद तौकीर मज़हर में खुश आमदीद। मैं आपका मेज़बान तौकीर मज़हर। आज की इस वीडियो में मैं इस दौर के सबसे बड़े फितने के बारे में बात करना चाहता हूँ। शैतानी ताकतें हर दौर में फसादात फैलाने में मशगूल रहती हैं, और अगर हम इस दौर की बात करें तो इस दौर का सबसे बड़ा फितना जो है ये है मीडिया। मीडिया सफेद को स्याह, स्याह को सफेद, रात को दिन, दिन को रात, सच को झूठ, झूठ को सच करके दिखाता है। मीडिया वही कुछ दिखाता है जो मीडिया दिखाना चाहता है। मीडिया हकायक सामने नहीं आने देता। पूरी दुनिया का मीडिया उठाकर देख लें, ये तागुती ताकतों के कंट्रोल में है। दुनिया में जो जुल्म हो रहा है, जबर हो रहा है, दुनिया में जो इंसानियत का कत्ले आम हो रहा है, दुनिया में जो नाइंसाफियां हो रही हैं, दुनिया में जो रेप हो रहे हैं, दुनिया में जो वसाइल की चोरी हो रही है, मीडिया ये नहीं दिखाता। मीडिया पिक एंड चूज की पॉलिसी पर काम करता है। जो चीज इन शैतानी ताकतों के मफाद में हो, ये वही लोगों को दिखाता है। आज आप देखें फलस्तीन में, कश्मीर में क्या हो रहा है, बर्मा के मुसलमानों के साथ क्या किया जा रहा है, मीडिया ये नहीं दिखाता। बस मीडिया वही कुछ दिखाता है जो इन शैतानी ताकतों वाली कंट्रीज जो हैं, जो इनके मफाद में है। सबसे पहले तो मैं अपने पाकिस्तानी भाइयों से ये रिक्वेस्ट करूंगा जो भी सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं कि देखें, इस फितने के दौर में आप जो कुछ भी मीडिया पर देखते हैं, सबसे पहले आप अपने जहन में ये बात बिठाएं कि ये 100% झूठ है। फिर उसके बाद इसकी तहकीक करें, इसके बारे में जानकारी लें और फिर अपनी कोई राय जो है वो मुरतब करें। अब होता क्या है, एक फेक न्यूज जो है ये चल जाती है, पहले वो सोशल मीडिया पर आती है, वहां से प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उठा लेता है, वो फेक न्यूज जो है वो मशहूर हो जाती है, एक परसेप्शन क्रिएट हो जाता है, और फिर बाद में पता चलता है कि ये तो झूठ थी। अब जिस एंकर ने या जिस मीडिया मालकान ने ये खबर दी होती है, वो हल्की सी माजरत कर लेते हैं, लेकिन उस वक्त तक डैमेज जो होता है वो हो चुका होता है। यानी एक फेक न्यूज जब वो फैल जाए तो फिर उसका सदेबाब करना मुश्किल होता है। लोग जान लेते हैं, सुन लेते हैं, पढ़ लेते हैं, लोगों में वो खबर फैल जाती है। उसके बाद अगर आप कह भी दें कि ये खबर झूठी है तो आधे से ज्यादा लोग जो है वो बिलीव कर लेते हैं उस पर। तो इसलिए जो भी भाई सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब, कोई खबर भी आपके पास पहुंचे तो सबसे पहले आप अपने जहन में ये बिठाएं कि ये 100% झूठी है। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन करें, पूरे मामले को इन्वेस्टिगेट करें, तहकीक करें। और ये तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का भी हुक्म है कुरान मजीद फुरकान हमीद में। आयत शरीफ का मफहूम ये है कि जब भी तुम्हारे पास कोई खबर आए तो पहले उसको जानकारी उसकी कर लो, उसके बारे में तहकीक कर लिया करो, उसके बारे में जानबूझ लो, और फिर उस खबर को आगे दूसरों तक पहुंचाओ। ऐसा ना हो कि तुम अनजाने में कोई गलत कदम उठा लो। यानी ये उस आयत का मफहूम है कि कोई खबर भी हम तक पहुंचे तो हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम उसके बारे में जानकारी लें, उसके बारे में सोचें, समझें, इन्वेस्टिगेट करें और फिर उस खबर को दूसरों तक पहुंचाएं। अब होता क्या है, सोशल मीडिया पर कोई भी खबर जो है ये आती है, लोग उसको धड़ाधड़ शेयर करना शुरू कर देते हैं, वो खबर फैल जाती है, और जब पता चलता है कि ये खबर झूठी है तो फिर उस वक्त तक पूरी खबर जो है वो फैल चुकी होती है, उसका नुकसान हो चुका होता है। उसके बाद फिर अगर पता चल भी जाए कि ये खबर झूठी है, उस वक्त तक कोई नई खबर मार्केट में आ जाती है। तो मेरी दोस्तों से गुजारिश है कि कोई खबर भी आप सोशल मीडिया पर देखें तो ये जहन में बिठाएं कि ये झूठी है, और पहले उसकी अच्छे तरीके से जानकारी करें और फिर उस खबर को आगे पहुंचाएं। यही 5th जनरेशन वार है। और आखिर में मैं अपने उन भाइयों से जो पॉलिटिकल और मजहबी गुफ्तगू में हिस्सा लेते हैं और बहस मुबासा करते हैं, मैं उनसे सिर्फ एक बात करना चाहता हूं, उनको दावत फिक्र देना चाहता हूं। यानी ये 2021 है, साइंस ने बहुत ज्यादा तरक्की की है। यानी अगर हम देखें तो पहले जो सफर महीनों सालों पर मुहित होता था, अब वो घंटों में तय हो जाता है। यानी हमने यूके से पाकिस्तान जाना है तो तकरीबन 8 घंटे में इंसान पहुंच जाता है। तो पहले यही सफर जो है वो ये महीनों सालों पर मुहित था। यानी अगर घोड़ों, खच्चरों, बैलगाड़ियों पर सफर करना हो, पैदल सफर करना हो तो कितना वक्त दरकार है। इंटरनेट का दौर है, बहुत ज्यादा तरक्की हो चुकी है। लेकिन इसके बावजूद पूरी दुनिया में कोई भी इंसिडेंट होता है तो आपको डिफरेंट सोर्सेज से उसके मतलब डिफरेंट मालूमात मिलती हैं। यानी कोई एक इंसिडेंट हुआ, कुछ लोग उसको सही कहेंगे, कुछ उसको गलत कहेंगे, कुछ लोग उसके हक में होंगे, कुछ उसके मुखालिफ होंगे। यानी इतनी तरक्की के बावजूद भी बाज़ औक़ात सही मालूमात हम तक नहीं पहुंच पाती। पूरी दुनिया में कोई इंसिडेंट होता है, वो मिनटों सेकंडों में सोशल मीडिया के जरिए पूरी दुनिया में फैल जाता है। लेकिन इसके बावजूद हम 100% ये नहीं कह सकते
کہ جو انفارمیشن ہم تک پہنچ رہی ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ آپ امیجن کریں کہ صدیاں پہلے جو کچھ کتابوں میں لکھا جا چکا ہے، ہسٹری کی کتابوں میں، اس وقت نہ تو انٹرنیٹ تھا، نہ موبائل فون تھا، نہ سوشل میڈیا تھا، اور سفر جو آج ہم گھنٹوں میں طے کرتے ہیں، صدیوں پہلے وہی سفر مہینوں سالوں پر محیط تھا، اتنی دیر لگتی تھی۔ کیا اس زمانے میں جو انفارمیشن بھی کلیکٹ کی گئی ہے تاریخ کی کتابوں میں، کیا ہم ان پر اعتبار کر سکتے ہیں 100%؟ اور خاص طور پر اگر کوئی بات ہماری دین کے بارے میں ہو، دین سیکھنے کے لیے ہمارے پاس اللہ رب العزت کا آخری سچا کلام قرآن مجید فرقان حمید موجود ہے۔ ہمیں قرآن مجید سے رہنمائی لینی چاہیے، قرآن مجید کو پڑھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے۔ ہمارے پاس اللہ کے آخری رسول خاتم النبیین سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث شریف موجود ہیں، حدیث شریف کی کتابیں موجود ہیں۔ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے رہنمائی لینی چاہیے۔ دین سیکھنا ہے تو قرآن و حدیث سے سیکھیں، قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں۔ تاریخ سے ہم سبق تو سیکھ سکتے ہیں، رہنمائی تو لے سکتے ہیں، لیکن تاریخ کی کتابوں میں ایسی چیزیں لکھی جا چکی ہیں جن پر ہم عمل نہیں کر سکتے، وہ صحیح بھی ہو سکتی ہیں، غلط بھی ہو سکتی ہیں۔ اب ہمارے ہاں کیا ہے، یہ جو لوگ مذہبی بحث میں ہر وقت اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، یعنی کوئی معاملہ ہوا، یعنی میں ان کو دعوت فکر دینا چاہتا ہوں۔ آج 2021 میں اتنی ترقی ہے، سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے، ٹیکنالوجی میں اتنی ترقی ہو چکی ہے، اس کے باوجود صحیح حقائق ہم تک نہیں پہنچ پاتے۔ اس کے باوجود ایک انسیڈنٹ دنیا میں کہیں ہوتا ہے تو بعض لوگ اس کو صحیح کہتے ہیں، بعض غلط کہتے ہیں۔ صحیح حقائق جاننے کے لیے ہمیں جانچ پڑتال کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ آپ امیجن کریں کہ صدیوں پہلے اگر کوئی واقعہ ہوا، اس کے بارے میں لوگوں نے صحیح بھی کہا ہوگا، غلط بھی کہا ہوگا، کسی نے کہا ہوگا یہ صحیح ہوا، کسی نے کہا ہوگا غلط ہوا۔ تو اس طرح تاریخ کی کتابوں میں بے شمار ایسی چیزیں ملتی ہیں جو کہ ہمارے دین سے متصادم ہیں۔ ہم اللہ اور اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کریں گے۔ تاریخ میں جو چیز قرآن اور حدیث کے خلاف ہوگی، ہم قرآن اور حدیث کو مانیں گے، ہم تاریخ کی اس بات کو نہیں مانیں گے۔ ہونا بھی یہی چاہیے۔ لیکن آج ہماری جتنی بھی یہ مذہبی بحث دیکھ لیں، یہ سراسر جو ہے یہ لوگوں کی دین سے دوری کی وجہ سے ہے۔ حالانکہ ہمارے پاس کتاب و ہدایت موجود ہے، ہمارے پاس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت موجود ہے، ہمیں اور کتابوں کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ کس طرح میڈیا جو ہے یہ ایک پرسیپشن کریٹ کرتا ہے، اور میڈیا غلط چیزوں کو صحیح کر کے لوگوں کو دکھاتا ہے۔ یہی 5th جنریشن وار ہے، یعنی ہمارے جتنی بھی یہ جو اختلافی چیزیں میڈیا پر آتی ہیں، جتنی بھی یہ جو فرقہ واریت کو ہوا دی جاتی ہے اور مسلمانوں کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، میڈیا یہ سب کچھ کر رہا ہے، اور اس کے پیچھے وہی طاغوتی طاقتیں ہیں، شیطانی طاقتیں ہیں جو کہ مسلمانوں کو کچلنا چاہتی ہیں۔ تو تمام دنیا کے مسلمانوں کو میں یہ دعوت فکر دیتا ہوں کہ اگر آپ نے دین سیکھنا ہے، دین کے معاملے میں کوئی جانکاری آپ کو چاہیے، تو قرآن و سنت سے رہنمائی لیں۔ تاریخ کی کتابیں بری پڑی ہیں متضاد چیزوں سے۔ اگر آج کے اس ٹیکنالوجی کے دور میں ہمارے پاس صحیح حقائق نہیں پہنچ پاتے، تو امیجن کریں صدیاں پہلے جو واقعات ہوئے ہیں ان پر ہم کیسے بلیو کر سکتے ہیں؟ ہو سکتا ہے وہ درست ہوں، ہو سکتا ہے وہ غلط ہوں۔ دین کے بارے میں ہمیں جانکاری قرآن و حدیث سے لینی چاہیے۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ میڈیا جو ہے یہ کس طرح اب فرقہ واریت کو ہوا دے رہا ہے، اور یقین جانیں کہ اس کے پیچھے غیر مسلم موجود ہوتے ہیں۔ مسلمانوں کے نام سے فیک اکاؤنٹس بنا لیے جاتے ہیں، اور پھر ایک فرقہ دوسرے فرقے کو گالیاں دیتا ہے، ایک دوسرے کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، بحث کی جاتی ہے، اور لوگ اپنا دینی فریضہ سمجھ کر اس بحث میں حصہ لیتے ہیں۔ میں نے کئی بار اس موضوع کو اٹھایا ہے سوشل میڈیا پر، اور انشاءاللہ میں اٹھاتا رہوں گا، کیونکہ میڈیا اس دور کا سب سے بڑا فتنہ ہے۔ میڈیا پرسیپشن کریٹ کرتا ہے۔ میڈیا جو ہے وہ کچھ لوگوں کو دکھاتا ہے جو وہ دکھانا چاہتا ہے، اور اس وقت پوری دنیا کے 95% میڈیا پر شیطانی طاقتوں کا کنٹرول ہے، طاغوتی طاقتوں کا۔ تو جب بھی کوئی آپ کے پاس خبر پہنچے، اس کی پہلے تحقیق کریں، انویسٹیگیٹ کریں اچھے طریقے سے۔ جب آپ انویسٹیگیشن کر لیں، آپ کو معلوم ہو جائے کہ یہ خبر ٹھیک ہے، پھر اس کو آگے پہنچائیں۔ ایسے ہی نہ
کہ کوئی خبر آئی آپ اس کو شیئر فارورڈ کرتے جائیں اور بعد میں پتہ چلے کہ یہ خبر جھوٹی ہے، اور اس وقت تک جو ہے وہ لوگ اس پر بلیو کر لیں اور جو نقصان ہو سکتا ہے وہ ہو چکا ہوتا ہے۔ تو اس لیے سوشل میڈیا پر جو بھی میرے بھائی ایکٹیو ہیں وہ اس بات کا خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔